बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गुफ्तगू में हम इस बात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि तालिबान का सियासी नज़रिया क्या है और क्या उन्हें आज के मौजूदा दौर का पूरा इदराक हासिल है और इनकी हिकमत अमली क्या होगी। ज़ाहिर है इस मुख्तसर से वीडियो में तमाम बातों का जायज़ा नहीं लिया जा सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि अपनी बातें आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँ। ज़ाहिर है इस वक्त तालिबान ने एक केयर टेकर हुकूमत बनाई, एक अबूरी नज़म तश्कील दिया है और उसमें खुश आइंद बात यह है कि वो सब के सब अफ़गानी हैं और अफ़गानियों ने ही मिलकर इसको बनाया है और पुराने ज़माने की तरह नहीं जब बरतानिया उन पर अपना कोई नामज़द बादशाह मुसल्लत करता था और या फिर रूसी हुक्मरानों की तरह वो रूस अब हुक्मरानी कर रहा था, या फिर अमेरिका और नेटो की तरह कुछ जो है अपने शराइत के मुताबिक वहाँ चंद गिने चुने लोगों को मुकर्रर करके उन पर ठूंस देता था। लेकिन ये खुशकिस्मती है कि आजकल अफ़गानिस्तान में अपने अफ़गानों की हुक्मरानी है, वरना सूरत हाल ये है कि आजकल जो यूनाइटेड नेशंस की सूरत में चंद ममालिक नेटो या अमेरिका जो फोर्सेस है जिनका दुमछल्ला बना हुआ है और वो कह रहा है उनसे कि हमारी शराइत और कवायद के मुताबिक अगर हुकूमत करनी है तो करें, वरना हम आपको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन दूसरी जानिब बहरहाल मुसलमानों की भी 56 रियासतें हैं और भी बहुत सारे ममालिक हैं जो अफ़गानिस्तान को ताउन करना चाहते हैं और देना चाहते हैं और हुकूमत को तस्लीम करना चाहते हैं। लेकिन आप देखिए कि मुस्तकबिल की करवट या कि ऊँट किस करवट बैठता है, ये तो इंतज़ार ही रहेगा। जहाँ तक उनके सियासी नज़रिए का ताल्लुक़ है, आम तासुर यही दिया जाता है कि ये देवबंदी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं। हकीकत यह है कि दारुल देवबंद की बुनियाद जो है वो फ़िक़्ह हनफी फ़िक़्ह पर ही है। लेकिन हकीकत यह है कि हनफी फ़िक़्ह कोई देवबंद के बाद वजूद में नहीं आया, वो तो हज़रत अली करमुल्लाह उसका ताल्लुक़ जो है मक्की दौर से है। मक्की सहाबा जो है ये उनके कुछ असस साहिबुर राय थे, सहाबा किराम, जिनकी बिना पर इमाम अबू हनीफा ने अपनी फ़िक़्ह कायम की। और चूँकि दारुल देवबंद जो है 1867 में वजूद में आया और चूँकि इमाम अबू हनीफा जिनको आम तौर से असली नाम जो है नोमान बिन साबित हैं, उनका ख़ानदान और उनका कबीला काबुल से ताल्लुक़ रखता है और वह ताल्लुक़ काबुल से ही गोया नकल मकानी करके इराक़ गया था उस ज़माने में जब मुसलमानों का दौर हुकूमत था, दौर खिलाफत था। और चूँकि उनकी पैदाइश जो है 50 हिजरी में हुई, जब अभी तबा ताबीन और सहाबा भी मौजूद ज़िंदा थे। और ये भी कहा जाता है कि जो उनका ख़ानदान जिनको ज़वाती या ज़वाती कहा जाता है, उनके ताल्लुक़ात हज़रत अली करमुल्लाह तआला वजह के साथ भी थे और उनका जाना आना लगा रहता था और हज़रत अली करमुल्लाह तआला वजह को भी खिलाफत में वो अपना मदद भी पेश करते थे। क्योंकि इमाम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तालीम भी कोफा में ही हुई और कोफा में ही उन्होंने तालीम हासिल की और वहाँ पर ही उन्होंने जो उनके असातिज़ा किराम में मशहूर असातिज़ा थे उसमें इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और इमाम हम्माद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार किया जाता है। और ये बहरहाल तारीख़ में ये चीज़ लिखी हुई है मुस्तनद ज़राया से कि जब 120 हिजरी में जब उनके उस्ताद हम्माद का इंतकाल हुआ तो इस मदरसे फ़िक्र के लोगों ने बिल इत्तिफ़ाक़ इमाम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ही उनका जानिशीन बनाया और उनकी मस्तन पर वो 30 साल तक दर्स व तदरीस और इफ्ता का वो लाफानी काम उन्होंने अंजाम दिया जो आज मज़हब हनफी की बुनियाद है। और इस 30 साल की मुद्दत में उन्होंने बकौल बाज़ लोगों के बाज़ जो फ़ुक़हा हैं कहा है कि उन्होंने 38,000 कानूनी मसाइल के जवाबात दिए और जो उनकी ज़िंदगी में ही अलग अलग उन्वानात के तहत मुरतब और मुदव्वन कर दिए गए थे। 700-800 की तादाद में ऐसे शागिर्द तैयार हुए जो दुनिया के मुख्तलिफ
علاقوں میں پہنچ کر درس و افتاء کے مسند نشین اور عوام کی عقیدتوں کے نہ صرف مرکز بن گئے بلکہ انہوں نے جگہ جگہ فقہ حنفی کے مطابق اپنے ادارے بھی قائم کیے۔ ان کے شاگردوں میں سے 50 کے قریب ایسے شاگرد نکلے جو ان کے بعد سلطنت عثمانی عباسیہ کے قاضی ہوئے، جج بنے۔ ان کا مذہب اسلامی دنیا کے بہت بڑے حصے کا قانون بن گیا، وہی عباسی، سلجوقی، عثمانی اور مغل سلطنتوں کا قانون تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اورنگزیب جو ہندوستان کا بادشاہ رہا ہے، انہوں نے بھی جس کو آج ہم فتح عالمگیری کے نام سے جانتے ہیں، وہ بھی فقہ مذہب کی بنیادوں پر ہی مدون کیا گیا تھا۔ اور آج چین سے لے کر ترکی تک کروڑوں مسلمان اسی کی پیروی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے جو شاگرد خاص طور سے امام یوسف رضی اللہ تعالی عنہ نے ہارون رشید کے زمانے میں بادشاہ خلیفہ کے گویا ایما پر انہوں نے کتاب الخراج مدون کی۔ اس کتاب میں انہوں نے حکومت کو یہ بتایا کہ حکومت کیسے چلائی جاتی ہے، ٹیکس کیسے وصول کیا جاتا ہے، وہ کیا عوامل اور اصول ہیں جن پر لوگوں سے زرعی زمین سے جو مویشی ہیں ان پر کس طرح سے یہ اصول قائم کیے جا سکتے ہیں اور ٹیکس حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اور چونکہ یہ ٹیکس آج جو ہم دیکھتے ہیں برطانیہ میں، دوسرے مغربی ممالک میں، کوئی نئی چیز نہیں ہے، بلکہ اسلام نے اس سے پہلے ہی ان چیزوں کو جو باقاعدہ طور تیار کیا ہے۔ اس کے بعد ان کے جو اصل شاگرد امام ظفر یا امام احمد شیبانی کو دیکھتے ہیں، ان کی وہ بھی فقہ گرچہ امام ابو حنیفہ سے اپنے وقت میں اختلاف کرتے تھے، یا امام سرخسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب المبسوط جو ہے کئی والیوم میں آج بھی برٹش لائبریری میں موجود ہے۔ اور اگر ان کتابوں کو دیکھا جائے، ان کتابوں میں یہ کہیں نہیں لکھا گیا ہے کہ ٹی وی کو پھانسی دی جائے یا پھر خواتین کو ننگے کوڑے برسائے جائیں، بلکہ جو چیز معلوم ہوتی وہ یہ ہے کہ خواتین کو بھرپور حصہ اور نمائندگی دی جائے، اور انہیں وہ یہ کہا گیا ہے جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، کہ تعلیم حاصل کرنا چاہے وہ کوئی بھی تعلیم ہو، یہ مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اور میرا نہیں خیال ہے کہ اگر طالبان اس امام ابو حنیفہ کے قانون کو نافذ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں اس طرح کی کوئی رکاوٹ ہے، بلکہ خواتین کو بھرپور نمائندگی اس میں دی گئی ہے۔ چونکہ حنفی مسلک دوسرے مسالک جو حنبلی ہیں، شافعی ہیں یا مالکی مسالک کے مقابلے میں سب سے وسیع پیمانے پر پھیلا ہوا ہے، نئے قوانین کے استنباط اور عدالتی اجتہادات کے سلسلے میں سب سے مفید مسلک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عباسی اور عثمانی دور خلافت میں یہ گویا ملک کا قانون اور ملک کا دستور تھا، اور یہ دور تاریخ اسلامی کے 3/4 پر محیط تھا۔ اس لیے اب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت دنیا میں 2 مسلک، ایک تو یہ امام احمد حنبل مل کے قریب جو ان کا فقہ ہے، اگر ہم دیکھنا چاہیں گے ان کی جو فقہ اس میں سعودی عرب پیش ہے، ان کی جو حکومت ہے وہ اس کے قریب ہے، اور دوسرا مسلک مکتب فکر شیعہ کا ہے جس کے رہنمائی امام خمینی رحمہ اللہ تعالیٰ کر رہے تھے، اور ان کی تعلیمات کے مطابق ہم دیکھتے ہیں ایران میں حکمرانی قائم ہے۔ چونکہ دونوں ممالک اقوام متحدہ کے ممبر بھی ہیں، لیکن یہ ایک تیسری مثال ہوگی جو فقہ حنفی کی بیس پر اگر افغانستان میں انہیں قائم کرنے کا موقع دیا جاتا ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج جو سپر پاورز ہیں وہ ان کو کہتے ہیں کہ لیکن اگر آپ ہماری شرائط پر چلتے ہیں، ہمارے قواعد ضوابط کو مانتے ہیں تو ہم آپ کی حکومت کو مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، اگر نہیں تو ہم آپ کو یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ بہرحال دروغ پن ہے۔ مسلمان ممالک بھی اس وقت 56 کنٹریز موجود ہیں، ہمیں بہرحال بیلنس کرنی ہے، اور مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کر جو بھی ہو سکتا ان کا تعاون کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ افغانستان میں جو صورتحال ہے ان پر قابو پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، احسن الجزا۔